हो जाओ बच्चों रेडी, खजाना आ गया, अच्छी प्यारी बातों का फिर जमाना आ गया। नदीम सीखे और दुनिया को सिखलाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए सलात व सलाम अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु व सलाम अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आपको खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं हमारे बहुत ही प्यारे प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में। जी हाँ, प्रोग्राम का नाम है इस्लाम फॉर किड्स। अब इसमें क्या होता है, इस प्रोग्राम में जो है बहुत सारे सेगमेंट्स होते हैं और जो है बड़ी हमें जो है इन्फॉर्मेशन हासिल होती है। उज़ैर भाई ऐसा ही है ना? बिल्कुल जी। नाथ खान भाई ऐसा ही है? बिल्कुल जी हाँ। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है हमें इस्लाम के हवाले से भी जो है मिलती है। तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम का जो है आगाज़ करते हैं अपने सवाल से। तो आज का सवाल क्या है? आज का सवाल बताऊँ मैं आपको क्या है? पक्का? तो ये बताना किसने? किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन ने। किसने बताना है? किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन ने सवाल का जवाब बताना है। तो आज का सवाल है तोलो फिर बोलो पहले। अच्छा, ये एक मुहावरा है, आपको जो है इसको करेक्ट करना है, करेक्ट करके जो है हमें बताना है। आपने जो है इसको करेक्ट करना है और इसको जो है हमें जवाब बताना है। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए अपने इस्लाम फॉर किड्स के पहले सेगमेंट की जानिब बढ़ते हैं, जिसका नाम है मदरसा मदीना ऑनलाइन। नदीम सीखे और दुनिया को सिखलाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आप बताएं मुझे, अल्हम्दुलिल्लाह कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। आज हमारे प्रोग्राम को आप होस्ट कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। चलिए आप जो है इसका फौरन बताएं, क्योंकि मैं भी जो है पहली बार प्रोग्राम कर रहा हूँ, तो मुझे इसमें हाँ। पता नहीं है, तो आप बताएं। जी हाँ प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारा इस्लाम फॉर किड्स स्टार हो चुका है और हमारा पहला सेगमेंट है जिसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। मदरसतुल मदीना ऑनलाइन में क्या होता है? जी हाँ, इसमें होता है पहले तवज्जो के साथ सुनना। इसके हमारे 4 सेगमेंट होते हैं। पहले तवज्जो के साथ सुनना, फिर तवज्जो के साथ समझना, फिर तवज्जो के साथ पढ़ना और फिर तवज्जो के साथ जी हाँ सुनाना। तो पहले तवज्जो के साथ सुनना, फिर समझना, फिर पढ़ना, फिर सुनाना। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज सबक सुनाइए, आज का सबक सुनाइए, पिछला सबक वो रिपीट कीजिए, वो सुना दीजिए। जो आपको याद हो, सूरह इखलास याद हो वो सुना दीजिए, या सूरतुल कौसर अच्छे अंदाज से वो सुना दीजिए। सूरह फलक सुना दें, सूरह नास सुना दें, या सूरतुल फातिहा अल-हम्दु शरीफ अच्छे अंदाज से सुना दीजिए। तो पहले सेगमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं, तवज्जो के साथ सुनना। तो आज हमारी सूरतुल मुतफ्फिफीन के आयत नंबर 29 और 30, 29 29 और 30, इन 2 आयतों को तवज्जो के साथ पहले समाअत फरमाइए। सुभानअल्लाह। कारी साहब, इसमें कितने मरहले होते हैं? इसमें 4 मरहले होते हैं हमारे। अच्छा, पहले तवज्जो के साथ पहला जैसे कौन सा होता है? सुनना होता है, जी। फिर दूसरा? फिर तवज्जो के साथ पढ़ना होता है, समझना होता है। वाह। फिर तीसरा क्या होता है? फिर तवज्जो के साथ यहाँ पढ़ना होता है, पढ़ना, फिर सुनाना होता है। फिर सुनाना होता वाह, क्या टेस्ट है, और लेके फिर उसके बाद अच्छे अंदाज से जो है यहाँ हदर में और तरतील में फिर यहाँ मौजूद बच्चे भी हमारे साथ पढ़ते हैं और फिर वो अच्छे अंदाज से सुनाते भी हैं। माशाअल्लाह। तो हम बढ़ते हैं मदनी चैनल के नाज़रीन अपने पहले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है तवज्जो के साथ सुनना। इन 2 आयतों को तवज्जो के साथ आप समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना अजरमू कानू मिनल्लज़ीना आमनू यضحकून वइज़ा मर्रू बिहिम यतगामज़ून। जी हाँ, अब आपने प्यारे बच्चों तवज्जो के साथ सुना। अब इंशाअल्लाह इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अब इन 2 आयतों को तवज्जो के साथ समझना है, क्योंकि सुन तो लिया, अब समझना है।
समझेंगे तो इंशाअल्लाह फिर सही पढ़ पाएंगे, क्योंकि समझना ये ज़रूरी है, और समझेंगे तो इंशाअल्लाह कि इसमें कौन से कवायद लगते हैं, किन मखारिज से इनको अदा करना होता है, काफ कहाँ से अदा होता है, काफ कहाँ से अदा होता है, जाल की अदायगी कैसे करनी है, जा की अदायगी कैसे करनी है, और दौद को कैसे पढ़ना होता है, या दीगर हरूफ जो है मुस्तालिया कैसे पढ़ते हैं, गैर मुस्तालिया को कैसे पढ़ते हैं, कलकला किन हरूफ में होता है, गैर कलकला वाले कौन से हरूफ हैं, इन तमाम बातों को पहले समझेंगे और इसमें कौन कौन से कवायद लगते हैं। एक होते हैं मखारिज, फिर सिफ़ात, और फिर ये कवायद होते हैं कि गुन्ना करना है, मद करना है, या इख्फा करना है, या इजहार करना है, या रा को पुर करना है, या रा को बारीक करना है। तो पहले तवज्जो के साथ अब इसको समझना है, उससे पहले तावुज़ और तस्मिया मेरे साथ मिलकर आप सब पढ़ लीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नल्लज़ीना। इन्नल्लज़ीना। जी हाँ प्यारे बच्चों, हमज़ा जब कभी आ जाए तो उसको तहकीक से अदा करते हैं। पूरे कुरान पाक में रिवायत हफ्स की रूह से जो हम रिवायत पढ़ते हैं, जो तरीक़ा पढ़ते हैं, उसके रूह से पूरे कुरान पाक में एक जगह पर तस्हील है, यानी वो दूसरा हमज़ा नरमी से अदा होता है, मगर सब जगहों पर, बाकी सब जगहों पर हमज़ा जो होता है वो खूब ज़ाहिर करके अदा करते हैं। तो इसमें भी हमज़ा को खूब ज़ाहिर करेंगे। यहाँ नून मुशद्दद है प्यारे बच्चों, नून मुशद्दद में एक अलिफ का गुन्ना करेंगे। जब कभी कोई हर्फ मुशद्दद आ जाता है, नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद के अलावा, तो वो हमेशा रुक कर अदा होता है। तो इसको रुक कर अदा करेंगे। जाल की अदायगी क्लियर रखनी है, इसको जा से नहीं बदलेंगे, जाल क्लियर रखना है। या मद्दा एक अलिफ खींच कर अदा करेंगे। और प्यारे बच्चों, नून पर ज़बर है, बाज़ बच्चे इसको नून को खींच देते हैं, इन्नल्लज़ीना, तो ये गलत हो जाएगा। तो कभी भी याद रखिए प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हरकत को कभी नहीं खींचना होता। जो हरकत होती हैं ज़बर, ज़ेर और पेश, इनको कभी भी खींचना नहीं होता। और जो हुरूफ़ मद्दा है जैसे ज़ाल या ज़ेर, ज़ी, इसको एक अलिफ हमने लंबा करना है। इन्नल्लज़ीना, इन्नल्लज़ीना, माशाअल्लाह, अजरमू, अजरमू, हमज़ा को खूब वाज़े करेंगे। जीम हुर्फ़े कलकला में से, जब हुर्फ़े कलकला साकिन होते हैं तो कलकला होता है, आवाज़ लौट कर आती है। जैसे दीवार पर गेंद मारते हैं तो वो कभी चिपकती नहीं, वापस आती है। बात चिपकने वाली भी होती हैं, ऐसी भी होती है ना, चिपक जाती हैं, मगर अक्सर गेंद लगकर वापस आती है और एक आवाज़ आती है, कट की आवाज़ आती है। तो इन हुरूफ में भी आवाज़ निकलती है वापस, अजरमू, अजरमू, माशाअल्लाह। और जीम को चे से नहीं बदलना। बस बच्चे या बड़े चे पढ़ते हैं, क्योंकि उर्दू में, दीगर ज़बानों में चे होता है, मगर अरबी में चे नहीं होता। तो इसको अजरमू नहीं पढ़ेंगे, अजरमू, अजरमू, रा पर ज़बर आने की वजह से रा को पुर पढ़ेंगे, खींचना नहीं है। हुर्फ़े मद्दा, मीम वाव पेश मुँह, एक अलिफ खींच कर अदा करेंगे। कानू, काफ को बारीक रखेंगे, उर्फ़े मद्दा है, ये अलिफ मद्दा है और ये वाव मद्दा है। दोनों को प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन एक एक अलिफ खींच कर अदा करेंगे। अजरमू कानू, अजरमू, कानू, माशाअल्लाह, मिनल्लज़ीना, मिनल्लज़ीना, बहुत अच्छे। यहाँ पर प्यारे बच्चों ज़ेर है मीम के नीचे, हरकत को बगैर खींचे अदा करेंगे। लाम मुशद्दद होने की वजह से ज़रा रुक कर अदा करेंगे। ज़ाल की अदायगी क्लियर रखने, ज़ा से नहीं बदलना चाहिए। बाज़ बच्चे ज़ाल को ज़ा से बदल देते, मिनल्लज़ीना पढ़ देते हैं। अच्छा, याद होने के बावजूद जहन हाजिर नहीं होता तो ज़ाल ज़ा से बदल जाता है। तो इसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है कि ज़ाल ज़ा से नहीं बदले। माशाअल्लाह, मिनल्लज़ीना, मिनल्लज़ीना, आमनू, आमनू, प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, खड़ी हरकत जब कभी आती हैं, खड़ी हरकत को एक अलिफ खींच कर अदा करते हैं, और हरकत को बगैर खींचे वाव मद्दा एक अलिफ खींच कर अदा करेंगे। यضحكون, यضحकून, जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, दौद, इसकी अदायगी बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से करनी है कि दौद जो है दाल से ना बदले, दौद जो है डाल से ना बदले, दौद जो है वो ज़्वाद से ना बदले। इन तमाम से हमें एहतियात करनी है कि ये दौद
دال سے بھی بعض بچے ید حکون پڑھ دیتے ہیں، وہ دال ہو جاتا ہے، بعض ید حکون ڈال پڑھ دیتے ہیں، بعض یز حکون پڑھ دیتے ہیں، وہ زواد پڑھ دیتے ہیں۔ تو نہ زواد پڑھنا ہے، نہ دال پڑھنا ہے، نہ ضاد پڑھنا ہے۔ کیا پڑھنا ہے؟ ضاد کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے، ڈال بھی نہیں پڑھنا، دال بھی نہیں پڑھنا، زواد بھی نہیں پڑھنا۔ یضحکون، یضحکون، جی ہاں، حافت اللسان یعنی زبان کا بغلی کنارہ جب اوپر کی داڑوں کی 5 داڑوں کی جڑوں میں لگتا ہے تو یہ حرف ادا ہوتا ہے۔ بہت مشکل حرف ہے مگر اتنا بھی مشکل نہیں ہے، صحیح ہے؟ تو پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین، مشکل ضرور ہے مگر ناممکن کوئی چیز نہیں ہے نا۔ تو قرآن پاک سیکھیں گے، سمجھیں گے تو یہ حرف ہمارا صحیح ہو جائے گا، اور اس کو جب مخرج سے ادا کریں گے تو اس کی ادائیگی کلیئر ہو جائے گی۔ اور پیارے بچوں، ہا کی ادائیگی یاد رکھیے، ہا کو ہا سے نہیں بدلنا۔ بعض بچے ہا کو ہا سے بدل، یضحکون، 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 ماشاءاللہ۔ اچھا، بعض بچے ضاد کے اندر کلکلہ بھی کرتے ہیں، یضحکون، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ جی ہاں پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین، ضاد میں کلکلہ بھی نہیں ہوگا کیونکہ حروف کلکلہ کتنے ہیں؟ 5 حروف کلکلہ 5 ہیں، 5 کے علاوہ کوئی حرف ہلنا نہیں چاہیے، ماشاءاللہ۔ وَإِذَا وَإِذَا مَرُّوا، مروا، وَإِذَا واو کی ادائیگی ہونٹوں کی گولائی سے ادا کریں گے، حمزہ کو خوب واضح کریں گے، زال کو کلیئر رکھنا ہے، ایک الف کھینچ کر ادا کریں گے کیونکہ حروف مدہ ہے، زال الف زبر، زا الف مدہ۔ مرو میں پیارے بچوں را کو پر پڑھیں گے کیونکہ را پر پیش ہے، اور مشدد ہونے کی وجہ سے تھوڑا رک کر ادا کریں گے، واو مدہ، ایک الف کھینچیں گے۔ بعض بچے مرو، میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، مرو یعنی را میں بہت زیادہ را نکالتے ہیں، تو اتنی را نکالیں گے تو یہ غلط ہو جائے گا، تو اس میں اس کی ادائیگی میں بہت خیال رکھنا ہے۔ مرو، وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ، وَإِذَا مروا بِهِمْ، ماشاءاللہ۔ با کی ادائیگی، ہا کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے، اس کو ہا سے نہیں بدلنا، اور با کے نیچے زیر، ہا کے نیچے زیر، دونوں کو کلیئر اچھے طریقے سے ادا کریں گے، حرکات کو کھینچیں گے نہیں۔ اور میم ساکن کے بعد جب اس کو ملا کے پڑھیں گے پیارے بچوں، میم ساکن کے بعد یہ یا آ گیا، یہ کون سا قاعدہ کون بتائے گا؟ یہاں موجود ہمارے غفران بھائی بتائیں گے، ذرا مائک لیں، غفران بھائی بتائیں گے یہ قاعدہ کون سا ہے؟ اظہار شفوی۔ ماشاءاللہ، یہ کیسے آپ نے جان لیا کہ یہ اظہار شفیع ہے؟ لبیک۔ یہ کوئی اگر آپ سے پوچھے تو چلے ہمارے زازان بھائی بتائیں گے۔ جیسے میم ساکن کے بعد یا آ جائے، یا میم ساکن کے بعد اگر با اور میم کے علاوہ کوئی حرف آ جائے تو اظہار شفوی ہوگا، یعنی با اور میم کے علاوہ اگر کوئی حرف آ جائے تو اس میں غنہ نہیں کریں گے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت پیارا جواب دیا۔ تھوڑے سے نروس ہو گئے تھے مگر انہوں نے درست کر لیا کہ پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین یاد رکھیں، میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ، ان 2 حروف کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو وہاں غنہ نہیں کریں گے، اس کو کہتے ہیں اظہار شفوی، ٹھیک ہے؟ تو یہاں غنہ نہیں کریں گے۔ اور ایک سمپل اور آسان قاعدہ ہے، یاد کر لیں کہ میم ساکن ہو، جب میم پر چھوٹی سی یہ دال آ جائے میم ساکن کہلاتا ہے، اور اس کے بعد با آ رہا ہو یا میم آ رہی ہو تو وہاں پر غنہ کریں گے، بس۔ بقیہ تمام حروف میں غنہ نہیں کریں گے۔ بہت ایزی ہو گیا، یاد رہے گا کہ میم ساکن کے بعد با آ جائے یا میم آ جائے تو ہم نے غنہ کرنا ہے۔ بقیہ حروف جو ہیں، کتنے بچے کل کتنے حروف ہیں ہمارے؟ 29 حروف میں سے اگر 2 نکل جائیں تو کتنے بچتے ہیں؟ 27۔ تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین یہ بھی یاد رکھنے کی بات ہے کہ کبھی بھی میم ساکن کے بعد 27 حروف نہیں آئیں گے۔ کتنے حروف آئیں گے؟ 26 حروف آئیں گے۔ کتنے حروف آئیں گے؟ 26 آئیں گے، کیونکہ الف کبھی بھی نہیں آتا میم ساکن کے بعد یا نون ساکن کے بعد الف نہیں آتا۔ جب الف آتا ہے تو وہ جس پر زبر زیر پیش ہو تو وہ الف نہیں ہوتا، وہ حمزہ بن جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور میم ساکن کے بعد نون ساکن کے بعد الف نہیں آئے گا، یہ یاد رکھیں، ٹھیک ہے؟ تو ان میں ہم نے غنہ نہیں کریں گے۔ یتغامزون، پیارے بچوں غین کی ادائیگی اچھے طریقے سے ادا کرنے۔ غین حرف مستعلیہ میں سے ہے، موٹے حروف میں سے موٹا کرنا ہے، مگر اتنا موٹا نہیں کرتے، بعض غین اور خا کو بہت موٹا کر دیتے ہیں۔ تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین یہ یاد رکھنے کی ہے کہ یہ حرف موٹا ہے مگر بہت موٹا نہیں۔ بہت موٹے حروف میں کون کون سے ہیں؟ صاد، ضاد، طا، ظا، یہ ہیں بہت موٹے حروف، غین نہیں۔ بہت موٹے، زیادہ موٹے حروف، ایکسٹرا موٹے حروف کون کون سے؟ صاد، ضاد،
तो ज़ो, ये 4 हरूफ एक्स्ट्रा मोटे हैं, मुस्तालिया के अंदर भी ये एक्स्ट्रा मोटे हैं, इनमें एक सिफत होती है। और ये गैन खा ये कम दर्जे के, ये सबसे आखिरी के दर्जे के हैं, यानी उन मोटे हरूफ के बाद काफ का दर्जा और फिर गैन और फिर खा का दर्जा। तो याद रखिए ये बहुत ज़्यादा, बाज़ बच्चे इसको ये तो मज़ून इतना मोटा कर देते हैं, बहुत ज़्यादा मोटा। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक पुर करेंगे, एक लिमिट में पुर करके रखना है। और याद रखिए उर्फ़ मद्दा है, एक अलिफ खींच कर अदा करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर ज़ा की अदायगी, पहले ज़ाल आ रहा था, मिनल्लज़ीना, इन्नल्लज़ीना व इज़ा, तो इन सब में क्या था, ज़ाल, और यहाँ पर क्या है, ज़ा। अब प्यारे बच्चों इस चीज़ का ख्याल रखना है कि यहाँ ये ज़ाल ना हो जाए, क्योंकि पीछे बार बार ज़ाल आया, ज़ाल की अदायगी हुई। अब बाज़ बच्चे क्या होता है, ये तगामज़ून, पीछे क्या था, ज़ाल आया था, इसलिए वो ज़ाल ज़ाल ज़ाल, यहाँ पर भी क्या हो जाती है, ये तगामज़ून, यानी ये ज़ाल कर देते हैं। तो इसको हमने पढ़ना है ये तगामज़ून। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, उम्मीद है आप लोगों ने अच्छे तरीके से समझा होगा। जी मुबीन भाई। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए अपने जो है प्रोग्राम में कुछ कॉल शामिल करते हैं और फिर जो है हम कारी साहब की तरफ बढ़ते हैं। जी मोहम्मद अहमद तारी और मोहम्मद तलहा तारी अर्ज कर रहे हैं चिन्हियोट से। मुबीन भाई, आज अहमद भाई आपको एक सांस में सूरह नास की तिलावत सुनाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत अच्छे अंदाज से अल्लाह ताला आपको बरकत अता फरमाए, बहुत अच्छे अंदाज से, खूबसूरत अंदाज से और एक सांस में। देखें प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप भी कोशिश करें कि कुरान पाक जितना हो सके अच्छे अंदाज से पढ़े, और जितना ज़्यादा आयतें पढ़ सकते हैं एक सांस में पढ़ें। इंशाअल्लाह इससे आपका सांस भी मजबूत होगा और कुरान पाक ज़्यादा से ज़्यादा एक सांस में पढ़ेंगे, बहुत खूबसूरत मज़ा आता है। जब मुबीन भाई कोई एक सांस में सूरह नास पढ़ता है तो दीगर बच्चे जो होते हैं या दीगर बड़े भी होते हैं, वो कहते हैं माशाअल्लाह क्या बात है, इनका सांस कितना बड़ा है। खुद कोशिश करते हैं फिर। हाँ, फिर वो दीगर भी जो है कोशिश करना शुरू कर देते हैं, कहते हैं इन्होंने पढ़ा मैं भी कोशिश करूँगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी अगली कॉल में जी माशाअल्लाह। आपने जो है इन्होंने क्या दिया, सवाल का जवाब दिया, सवाल का जवाब दिया था और मुहावरे को जो है करेक्ट करके बताया। क्या कहा, मुहावरे को करेक्ट करके बताया। नेक्स्ट कॉल दें। मेरा नाम रूज फातिमा है। सवाल का जवाब बताऊंगी, पहले तोलो बाद में बोलो। जज़ाकल्लाहु खैरा। माशाअल्लाह। नेक्स्ट कॉल भी लेते हैं। जी मेरा नाम सोहा है। प्यारे प्यारे कारी साहब, आज आपको सूरतुल इखलास सुनाऊंगी, आप मेरी गलतियां बताएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बताए मैंने कैसा पढ़ा? माशाअल्लाह, अच्छी कोशिश की आपने, मगर कुछ छोटी गलतियां होंगी, आपकी उम्र भी लगता है छोटी है, और उस लिहाज से आपने बहुत अच्छी कोशिश की। अल्लाह ताला आपको बरकतें दे। कोशिश करें आऊदु, ये दाल पढ़ना है आपने, आऊदु, जा नहीं पढ़ना, ठीक है। और कुल हुवल्लाहु, हा मुझे सुनने में ऐसे लगा जैसे आपका हा थोड़ा मिक्स हो गया उसमें, तो इसके अलावा कलकला अच्छा अदा किया आपने, बहुत खूबसूरत कलकले अदा किए। और अल्लाहु समद, सौद को पुर किया आपने, मगर और पुर करना है, ठीक है। माशाअल्लाह, अल्लाह आपको बरकतें अता फरमाए, मज़ीद कोशिश करती रहें और इसी तरह कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ के सुनाती रहें। इंशाअल्लाह आपका एक दिन कुरान पाक अच्छा हो जाएगा इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह। जी नेक्स्ट कॉल। मुझे आपका प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स बहुत अच्छा लगता है। आज
آج میں آپ کو سورۃ الناس کی تلاوت سناؤں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق اللہ العظیم. Kids Madani Channel. ہمارا مدنی چینل. جزاک اللہ خیرا. آمین. ماشاءاللہ انہوں نے بھی مبین بھائی اچھی کوشش کی, اچھے انداز سے پڑھا. بس مجھے سننے میں ایسا لگا سین کی ادائیگی جو ہے کال کر کے وقت ہوتا ہے, بعض مرتبہ کال کر کے وقت جو سامنے والا سن رہا ہوتا ہے تو اس کو صحیح سننے میں نہیں آ پاتا, تو سین کی ادائیگی کوشش کریں اور اچھے انداز سے, جیسے قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سبحان اللہ. ماشاءاللہ کوشش جاری رکھیں, اللہ تعالیٰ مزید آپ کو برکت عطا فرمائے. اب بڑھتے ہیں قاری صاحب کی طرف. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, اب توجہ کے ساتھ ہمارا تیسرا سیگمنٹ ہوگا جس میں یہاں موجود بچے وہ بھی پڑھیں گے, اور مدنی چینل کے ناظرین آپ نے بھی ہمارے ساتھ مل کر اچھے انداز سے پڑھنے کی کوشش کرنی ہے. تو ان آیات کو چونکہ کوشش کرنا ہمارا کام ہے, پایہ تکمیل تک پہنچانا اللہ تبارک و تعالیٰ کا کام ہے. ٹھیک ہے, تو ہم کوشش کریں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری مدد فرمائے گا اور انشاءاللہ ہمارا قرآن پاک بہتر ہوتا چلا جائے گا. تو من جدہ, وجدہ. بلند آواز سے من جدہ, وجدہ. سب ایک ساتھ مل کر لگائیں. وجدہ. جس نے کوشش کی اس نے پا لیا. عزیر شاہ صاحب دوبارہ سے. من جدہ وجدہ. جس نے کوشش کی اس نے پا لیا. ماشاءاللہ جس نے کوشش کی اس نے پا لیا. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, جو کوشش کرتا ہے وہ پا لیتا ہے. تو ان آیات کو توجہ کے ساتھ اب ہمارے ساتھ مل کر پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین اجرموا كانوا ان الذین اجرموا كانوا من الذین آمنوا يضحكون. من الذین آمنوا يضحكون. ان الذین اجرموا كانوا من الذین آمنوا يضحكون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون. ماشاءاللہ ماشاءاللہ اچھے انداز سے آپ لوگوں نے پڑھا. اب انشاءاللہ سننے کا مرحلہ. مبین بھائی انشاءاللہ اب ان سے سن لیتے ہیں. جی جی عزیر شاہ صاحب سے سن لیتے ہیں پہلی آیت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین اجرموا كانوا من الذین آمنوا يضحكون. کانو الف مدہ اور واو مدہ. آپ کا واو مدہ تھوڑا چھوٹ گیا ہے نا, تو کوشش کرنا ہے الف کو بھی کھینچنا ہے, کا اور نو ایک ایک الف. دوبارہ کوشش کریں. ان الذین اجرموا كانوا من الذین آمنوا يضحكون. ماشاءاللہ دیکھیں من جدہ, اس نے کوشش کی اس نے پا لیا. مگر یہ ہے کہ ضاد میں تھوڑا سا کلکلا ہو گیا, تھوڑا سا ہو گیا, تو اس سے بھی بچنا ہے, کلکلا نہیں کرنا. تو پیارے بچے اور مدنی چینل کی ناظرین, ضاد میں کلکلا نہیں کرنا, اس سے بچنا ہے. بعض مطلب یہ حرف ایسا ہے طویل ہو کے جب چھٹتا ہے آواز اس کی ختم ہوتی ہے تو کلکلا محسوس ہوتا ہے. محسوس ہونا کچھ اور ہے, کر دینا کچھ اور ہے. تو کلکلا کرنا نہیں ہے. اب یہاں سے ہمیں آپ سنا دیں دوسری آیت. آپ سنائیں گے.
وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ. ماشاء اللہ، بہت اچھے انداز سے. اب ہمارے زازان بھائی سنائیں گے. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت اچھے طریقے سے، بہت اچھے انداز سے پڑھنے کی کوشش کی اور پڑھا. مزید کوشش جاری رکھیں پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین. اب انشاءاللہ ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف، جو ہے وہ ترتیل اور حدر سے پڑھنا. تو پہلے آپ لوگوں نے حدر کے ساتھ کون کون بچے، یہ جو بڑے بچے نعت خوان بچے ہیں یہ حدر میں پڑھیں گے اور پھر انہی آیت کو ترتیل سے پڑھیں گے. جی ٹھیک ہے، ڈاکٹر صاحب پہلے کال لے لیں. کال لے لیجئے. جی کالس پلے کریں. جی السلام علیکم میرے اچھے اچھے مبین بھائی اور پیارے پیارے قاری صاحب. میں ہوں زینب منیر کراچی سے. مبین بھائی کی آمد مرحبا. اور قاری صاحب آپ کے حکم کے مطابق آج میں آپ کو سبق سناؤں گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومزاجه من تسنیم عینا یشرب بها المقربون. صدق اللہ العظیم. بتائیں میں نے کیسے سنایا؟ اسلام فار کڈز جزاک اللہ خیرا. آمین آمین آمین. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ ہماری پیاری بچی زینب منیر بہت اچھے انداز سے، بہت پیارے انداز سے اور ترتیل والے انداز سے انہوں نے یہ کل کا جو سبق تھا وہ اچھے انداز سے سنایا. ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید برکتیں عطا فرمائے. اور آپ نے مبین بھائی انہوں نے آخر میں جو وقف کیا نا وہ بڑا پیارا تھا. پورا ہی اچھا پڑھا ماشاءاللہ، پیارا پڑھا، مگر وقف کرنے بِهَا الْمُقَرَّبُونَ تھوڑا سا انہوں نے کیا کیا، لہر دی. یہ ایک خوبصورتی ہوتی ہے پڑھنے کی. جب ہم قرآن پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں اور پڑھتے وقت جب وقف کر رہے ہوتے ہیں تو پڑھتے وقت جب یہ آئے اور وقف کر رہے ہوں تو یہ خوبصورتی پیدا ہو جاتی ہے. ماشاءاللہ انہوں نے بہت ہی اچھے انداز سے سنایا. اللہ انہیں مزید برکتیں عطا فرمائے. آمین. جی اگلی کال دیں. مبین بھائی کی آمد مرحبا. آج کا سوال کا جواب ہے پہلے تولو پھر بولو. جزاک اللہ خیرا. ماشاء اللہ جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ آپ کا. جی نیکسٹ کال. میرا نام احمد حسین اتاری ہے. آج میں آپ کو آج کے سوال کا جواب دوں گا. آج کے سوال کا جواب ہے پہلے تولو پھر بولو. جزاک اللہ خیرا. ماشاء اللہ آپ نے بھی جو ہے سوال کا جواب بتایا. تو اب ہم جو ہے اپنے سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں جس کو توجہ کے ساتھ کیا کرنا ہے، حدر اور ترتیل میں یہاں موجود بچے پڑھیں گے. ٹھیک ہے، تو آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے گا. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الذين اجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت اچھے انداز سے. اسی آیت کو آپ بھی پڑھ دیجئے. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ. پہلی آیت کو اور دوسری کو دونوں کو پڑھیں آپ. إِنَّ الَّذِينَ أَجْرَمُوا كَانُوا مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا يَضْحَكُونَ. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اچھی کوشش کی، مگر پیارے بچے آپ سے دو غلطیاں ہو گئیں. ایک تو ضاد میں کلکلہ نہیں کرنا اور وَإِذَا مَرُّوا ایک الف کھینچیں گے، ایک الف سے زیادہ نہیں.
یہ کیا ہوتا ہے کہ جو اس کا ٹیمپو ہوتا ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. اب جب آپ پڑھیں گے وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ، ٹیمپو اس کا خراب ہوا. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت اچھے طریقے سے پڑھا. اب ان آیت کو ہم ترتیل سے پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الذين اجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اچھی کوشش. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ. وَإِذَا مروا بهم يتغامزون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين ماشاءاللہ. آمنوا يضحكون. یضحکون یضحکون، ضاد کو کلکلا، یضحکون کلکلا ہوا. یضحکون. يضحكون. ماشاءاللہ، کوشش کرتے رہیں گے انشاءاللہ اچھا ہو جائے گا. اب یہی آیت اٹھا کے آپ اچھے انداز سے کوشش کریں. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. ماشاءاللہ کوشش کی. جی آپ. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ. ماشاءاللہ، مروا بہم دوبارہ کلیئر کریں. اور آخر میں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین یاد رکھیں، جب نون یا کوئی حرف ختم ہوتا ہے اس کے ساتھ ہا کی آمیزش نہیں کرنی. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ، نون پر ختم ہو یا یتغامزون، تو اس سے کیا ہوگا؟ نون کے ساتھ ہا کی آمیزش ہو گئی، ملاوٹ ہو گئی. تو یہ بچنا ہے کہ نون ہی ادا ہو، اس کے ساتھ ہا پیدا نہ ہونا چاہیے. کوشش کریں دوبارہ. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ. ماشاء اللہ. کوشش، اچھی کوشش کی. کوشش کرتے رہیں گے، سیکھتے رہیں گے تو انشاءاللہ قرآن پاک ہمارا بہتر ہوتا چلا جائے گا. ماشاءاللہ اچھی کوشش کی. چھوٹے بچوں میں سے کون سنائے گا؟ زازان بھائی سنائیں گے؟ نہیں، اب پریکٹس کیا کریں. پریکٹس کر کے آئیں گے تو انشاءاللہ اچھے انداز سے سنائیں گے. تو پریکٹس کریں، ان سے ہی آتی ہے. اچھا قاری صاحب، ایک سوال ہے جی جی. کہ جو مدنی چینل کے ناظرین دیکھ رہے ہیں یا موجود حاضرین جو ہیں، اگر ان کو اچھا قاری بننا ہو تو کیا کریں؟ جی ہاں، اچھا قاری بننے کے لیے ان کو مخارج اور صفات، یعنی حرف کا مخرج کہاں سے ادا ہوتا ہے، اس کی صفات کون سی ہیں،
کہاں پر وہ پر ہوتا ہے, کہاں باریک ہوتا ہے, ان چیزوں کو پہلے بہت زیادہ سمجھنا ہوگا. اور جب یہ ان چیزوں کو سمجھ لیں گے پھر اچھے انداز سے پڑھیں گے تو ان کی آواز میں آٹومیٹک ایک بہتری پیدا ہونا شروع ہو جائے گی. کیونکہ جب وہ تلفظ سے پڑھ رہے ہوں گے تو خود ہی تلفظ سے جب ادا ہوتا ہے تو اس کے اندر ایک خاص چاشنی پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے. اچھا, پھر یہ ہے کہ زین القرآن باصواتکم, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قرآن پاک کو حسن دو اپنی آوازوں سے. حسن القرآن باصواتکم, قرآن پاک کو حسن دو اپنی آوازوں سے. تو اب اپنی آوازوں سے حسن کیسے دینا ہے, اس کو کوشش کرنی ہے. جب آپ تلفظ, مخارج, صفات کا خیال رکھیں گے آواز میں آٹومیٹک بہتری آئے گی. اب کوشش کریں کہ اہل عرب کو, یعنی عرب کے لب و لہجے پر, اقرأ القرآن بلحون العربی واصواتها, میرے آقا نے فرمایا کہ قرآن پاک کو عربوں کے لب و لہجے اور ان کی آوازوں پر پڑھو. تو عربوں کے انداز پر پڑھیں گے عربی, کیونکہ یہ قرآن پاک عربی زبان میں. اب اگر اس کو اردو زبان میں ہم پڑھنے کی کوشش کریں گے تو کیا ہوگا, وہ چاشنی و خوبصورتی پیدا نہیں ہوگی, کیونکہ عربی ہے یہ. اور عربی تلفظ سے جب پڑھیں گے تو آٹومیٹک آپ کے تلفظ میں, آپ کی زبان میں, آپ کی آواز میں وہ خوبصورتی اور چاشنی پیدا ہونا شروع ہو جائے گی. اب پھر جب اس پر خوب ریاضت کریں گے, خوب محنت کریں گے, بار بار اس کو پڑھیں گے, ایک مرتبہ تھوڑا سا کمی بیشی ہوگی, دوسری مرتبہ تھوڑی اور بہتر ہوگی, تیسری مرتبہ اور بہتر ہوگی. جب آپ نے اس کو 20 مرتبہ پڑھ لیا ہیں, 50 مرتبہ پڑھ لیا, تو اس آیت کے اندر آپ محسوس کریں گے کہ اب اس کے اندر چاشنی بڑھ گئی ہے, یعنی یہ بہت اچھے انداز سے پڑھنے لگ گئے ہیں. اچھا, مشق کرنا ضروری مطلب کیا ہے جی. آپ نے فرمایا نا کہ ابھی لب و لہجے, اس کا مطلب کیا ہے؟ انداز, لب و لہجہ, عربی جو عرب کا انداز ہوتا ہے بولنے کا. عرب جو ہے ظاہر بات ہے قرآن پاک عربی زبان میں ہے, تو عربوں کا ایک خاص, اب جیسے ہم سلام کریں مثال کے طور پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, ہے نا, ایک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, فرق ہوا. اب اسی طرح اس آیت کو اگر ہم پڑھیں الحمدللہ رب العالمین, سادہ پڑھا, اگر تلفظ بھی ادا کیا الحمدللہ رب العالمین, مطلب عین کلیئر نہیں کیا, ہاں کمزور کیا, تو مزہ نہیں آئے گا. اگر آپ عربی کریں گے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, تو عربی انداز, عربی تلفظ, اس کو فالو کریں گے تو انداز بندہ چلے جائے گا. اسی طرح جیسے ہم حدر میں پڑھتے ہیں قرآن پاک, اب یہ ایک طریقہ ہے, ایک انداز ہے. اب اسی طرح میں آج آپ کو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین 2-4 طریقے بتاتا ہوں کہ حدر میں صرف ایک انداز نہیں ہوتا, بہت سارے طریقے ہوتے ہیں پڑھنے کے. مثال کے طور پر آج میں پڑھتا ہوں آپ کے دوسرے طریقے, سورہ فاتحہ, کیونکہ سورہ فاتحہ زیادہ پڑھی جاتی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ایک طریقہ ہوا. اب دوسرا پڑھ کے دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. ایک دوسرا طریقہ بھی ہے. الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین,
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. یہ بھی طریقہ ہے. طریقے اور سارے ہیں, ایک دو اور بھی کہیں تو پڑھ دیتا ہوں. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اور سارے بہت سارے ہیں. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ماشاءاللہ. یہ بہت سارے طریقے ہیں, انداز ہیں اہل عرب کے انداز سے پڑھنے کے, تو ہم کوشش کریں عربوں کو فالو کریں. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بعض بچے یا بڑے جو ہے نا, جب غیر المغضوب یعنی الضالین پر آتے ہیں تو مد کو نہیں کھینچتے, کم کھینچتے ہیں. تو اس کا جو درجہ ہے قرآن نے رکھا ہے وہ 6 حرکات یعنی 3 الف. 3 الف لمبا ضرور کریں, کیونکہ یہ مد اس میں طول ہی طول ہوتا ہے, لمبا کرنا ضروری ہوتا ہے, کرنا چاہیے. جی سبحان اللہ, ماشاء اللہ. جی پیارے پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, ہمارا سیگمنٹ تھا مدرسۃ المدینہ آن لائن. اب جو ہے اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں, جس کا نام ہے اعراب لگائیں. دین سیکھے اور دنیا کو سکھلائے. جی پیارے پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, سیگمنٹ ہے اعراب لگائیں. اچھا, اس سیگمنٹ میں کیا ہوتا ہے, اس سیگمنٹ کا فارمیٹ بتاؤں. جی چلیں, اس سیگمنٹ کا جو میں آپ کو فارمیٹ بتاتا ہوں. تو اس سیگمنٹ کا فارمیٹ کچھ یوں ہے کہ آپ جو ہے یہ بورڈ دیکھ پا رہے ہوں گے. اچھا, اس جو ہے کچھ جو ہے جملے لکھے ہوئے ہیں, الفاظ لکھے ہوئے کچھ, لیکن جو ہے ان میں اعراب نہیں لگے ہوئے. آپ کا یہی مشن ہے کہ آپ نے جو ہے ان میں اعراب لگانے ہیں اور درست اعراب لگانے ہیں. اور جو ہے میں 2 بچوں کو بلاؤں گا, اور جو ہے ان پہلے جو ان یہاں کھڑا کریں گے, پھر جو ان کو یہاں کھڑا کریں گے, اور پھر ہم جو ان سے پوچھیں گے کہ جو ہے 1 منٹ کا ٹائم ہوگا, انہوں نے جو ہے اعراب لگانے ہیں اپنے, اور پھر جو ہے ہم آخری میں دیکھیں گے کہ کنہوں نے صحیح لگائے اور کنہوں نے غلطی کی. انشاءاللہ جو ہے ہمارے قاری صاحب ہماری غلطیاں بتائیں گے. جی تو کون کون آئیں گے؟ چلیں زید بھائی کو بلا لیتے ہیں. جی, اور رضوان بھائی آباد. ماشاء اللہ. جی تو جو ہے آپ کا ٹائم شروع کریں, آپ کا. چلیں, آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے. جی بتا سکتے ہیں. ہاں, یہ ادھر سے ہیلپ کر سکتے ہیں. چلیں کر سکتے ہیں. جی چلیں, آپ کا ٹائم ہے 1 منٹ کا. آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب. جی آپ ادھر سے بتا سکتے ہیں. جی مبین بھائی تھوڑا سا. جی ماشاء اللہ, کوشش پوری جاری ہے, اور جو آپ کا وقت بھی جا رہا ہے. ہمارے غفران بھائی جو ہے وہ ہنٹ بھی دے رہے ہیں. ماشاء اللہ. آپ بھی بتائیں, آپ لوگ بھی بتائیں. 10 سیکنڈ باقی ہیں آپ کے پاس, جلدی جلدی کریں.
5 4 3 2 1 आपका जो है वक्त खत्म हो गया है और जो है आप छोड़ दें आपका जब आप यहाँ तशरीफ लें दोनों तरह। तशरीफ लें आप यहाँ पर और कारी साहब आप जो है आप जज करें। जी हाँ मुबीन भाई, आज का जो मुकाबला है वो टीम जो है बी जीत गई है। गाज़ान भाई टीम जीत है क्योंकि इन्होंने तुवन, एक सही तुवन बैनकुम, ये भी सही, और वद्दुहा आधा इन्होंने लिख दिया, हा का खड़ा ज़बर रह गया। अगर ये है कि तकरीबन इन्होंने, और यहाँ से हमारे उज़ैर शाह साहब ने कुरान में एक सही लिख दिया, बैनहुम में अभी बा का ज़बर ही लगा पाए, बकिया रह गया। सोच के लगा रहे थे। कोशिश कर रहे थे मगर ये है कि इनको मिल नहीं रहे थे, कोशिश जारी थी। तो होता तो ऐसे ही है मुबीन भाई के मुकाबले में, एक जीतता है एक हार जाता है, पीछे रह जाता है। तो कोशिश, वो एक शेर है ना, मैदान जंग में गिरते हैं शे सवार ही, वो तिफली क्या गिरे जो घुट्टों के बल चले। जो मैदान जंग के शे सवार होते हैं ना, मुकाबले में हिस्सा ले रहे, शे सवार बन गए तो वो गिर जाते हैं ना, जाहिर बात है अभी मुकाबला जारी है। और जो तिफल होता है, बच्चा होता है, वो तिफली क्या गिरे जो घुटनों के बल चले, यानी तिफल बच्चे को कहते हैं। अब बच्चा तो पहले से ही घुटनों के बल चलता है, छोटा बच्चा तो घुटनों के बल चल, वो तो गिरा है ना। तो मैदान जंग के शे सवार बने आप हार गए कोई मसला नहीं, मगर आप शे सवार तो बने ना, तो माशाल्लाह कोशिश अच्छी की। माशाल्लाह तशरीफ रखें आप दोनों, माशाल्लाह बहुत अच्छी कोशिश रही और ज़ादान भाई जो है इस मुकाबले को जीत गए हैं, तो जो है माशाल्लाह। आइए अब बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, और सेगमेंट का नाम क्या है? बच्चों की महफिले नात। दीन सीखे और दुनिया को सिखलाए। जी गुफरान भाई और हमारे साथ जो है और भी बहुत सारी नात मौजूद हैं, तो जो है बच्चों की महफिल नात होगी आज। चलें कौन शुरू करेगा पहले? जी शुरू करें, गुफरान भाई आपकी मर्जी। जी मनकबत से कर, वो से हमसे कर ले। तेरे सदक़े में आका सारे जहां को दीन मिला, बेदीनों ने कलमा पढ़ा, गुफरान भाई ने जो है बहुत ही प्यारा कलाम पढ़ा। अब जो है हम बढ़ेंगे 9 बॉक्सेस की तरफ। किस तरफ बढ़ेंगे? 9 बॉक्सेस की तरफ। तो ये जो है एक्टिविटी है और इसमें जो है हम जो है कुछ बॉक्स खुलवाएंगे नात खानों से, और जो है उसमें जो भी वर्ड निकलेगा आपने जो है उस वर्ड से जो है कलाम पढ़ना है। गुफरान भाई शुरू करें एक्टिविटी, चलें जी। बॉक्सेस दिखाएं जी। गुफरान भाई कौन सा नंबर, कौन सा बॉक्स यूज़ करेंगे? सुनहरी जालियां। सुभान अल्लाह जी। कफन। ज़मीं मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता, मोहम्मद का कफन मैला नहीं होता। अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह जी। अब जो है अगले नात खान की तरफ बढ़ते हैं। अब जो है आपको भी जो है बॉक्स यूज़ करना है जी। कौन सा बॉक्स यूज़ करेंगे? हजर अस्वद जी। टीम बी कौन सा आपने चूज़ किया है? हजर अस्वद जी। दिखाइए हजर अस्वद। पालों। सुभान अल्लाह। जल्दी जल्दी जी। आपका जो है टाइम अप हो गया है। गुफरान भाई या फिर आपकी टीम से कुछ सुना दें। सुना चलिए चलें आप जो है अपने बॉक्स की तरफ आएँ जी। बॉक्सेस दिखाएं, आप जो है टीम ए खोलेगी बॉक्स जी। जी गुफरान भाई। कुरान पाक जी। दिन। दिन। अरे टाइमर इतने जल्दी शुरू ना करें आप, थोड़ा सोचने का मौका भी तो देना। चलें गुफरान भाई आप भी जो है इनको सोचने का मौका देंगे, ठीक है? चलें आप जो है 5 सेकंड आपको सोचने के मिलेंगे।
दोनों आपको की टाइम एक गलती हो गई है। जी जी फरहान भाई जल्दी जल्दी सोचें। चलें जी हाँ। अब जो है टीम ए की तरफ बढ़ते हैं। टीम ए B, क्या टीम आप B। सॉरी टीम बी, आपको जो है स्वट के हवाले से शेर आता है? सुनाइए। नहीं आता? चले चलें अब जो है टीम बी के बॉक्स की तरफ बढ़ते हैं। जी कौन सा मदीना मदीनातुल मुनव्वरा। जी गुंबद खजरा। बेशक। बेशक। एक मिनट, अरे अभी 5 सेकंड दे। 5 सेकंड मिलेंगे ना। हाँ हाँ बिल्कुल, उसमें अगले में हो सकता है। बेशक बना लो आका दीदार, बेशक बना लो आका। चलें पहला मैसेज सुनाना। बेशक बना लो आका मेहमान 2 घड़ी का। अब आप याद करें पहला मिसरा क्या है, याद करें याद करें। अभी 5 सेकंड दें ना, 5 सेकंड दें। अभी उन्होंने पढ़ तो लिया है माशाल्लाह, ये कि कोशिश करें। जी चलिए टाइमर शुरू करें। 10 से 10 से। 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0। जी आपका भी जो टाइम अप हो गया। टीम ए आप सुनेंगे? अब इनका जवाब पूरा या आधा सही माना जाएगा या नहीं? जी मजलिस से जवाब नहीं माना जाएगा। नहीं माना जाएगा। चले जी एक बार तो देखा दो रमदान में मदीना, बेशक बना लो आका मेहमान 2 घड़ी का। सुभान अल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह। जी टीम बी से जो है कितनी गलतियां हो गई हैं? 2 गलतियां। और टीम ए से एक गलती। जी टीम ए की बारी है। काबतुल्लाह। जी गम। गम। जी तेरे गम में काश आता रहे हर घड़ी गिरफ्तार रहे हर घड़ी गिरफ्तार हमें माल से बचाना मदनी मदीने वाले मदनी मदीने वाले मदनी मदीने वाले। सुभान अल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह। टीम बी की तरफ जब बढ़ते हैं और जो है देखते हैं ये कौन सा बॉक्स यूज करेंगे। जी आपके पास जो है 4 ऑप्शन है। इतर शरीफ। इतर शरीफ। जी 7 7। 7। जी सोचें टीम बी। गिने गिने। 6। सोचें सोचें 2 सेकंड। आपका जो है दोबारा से टाइम अप हो चुका है। आपसे जो है 3 गलतियां हो चुकी हैं। आप जो है 3 ना बता सके और जो है हमारी टीम जो है एक ही गलती। टीम आपको आता है 7 से। जी मेरे साथ जमात के पढ़ूं सारी नमाज़ें, मेरे साथ जमात के पढ़ूं सारी नमाज़ें। अल्लाह इबादत में मेरे दिल को लगा दे। हाँ अल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। जी टीम बी सॉरी टीम ए आपकी तरफ पढ़ेंगे ना। जी चलें। गौसे आजम का गुंबद। सुभान अल्लाह। जी कसम। कसम। अब आ गया है कसम। अब कसम आए।
जाजान भाई को माशाल्लाह याद भी आ गया। नहीं नहीं अभी रुक जाना। कालिया जुल्फा वाला दुखी दिशा दिलारा दुखी दिलां दा सारा जी दुखी दिशा दिल्ला दा सारा कालियां जुल्फां वाला दुखी दिलां दा सारा कालिया जुल्फा वाला दुखी दिशा दिलां दिलां कालिया जुल्फा वाला दुखी दिला दा सारा कसम खुदा दी मैनू सब नालों प्यारा। माशाल्लाह माशाल्लाह। जी ये सेगमेंट जो है कौन जीता? टीम ए जीत गई है। पहला सुभान सेगमेंट अल्लाह। टीम जी पहला सेगमेंट जो है टीम टीम ए बी जीती थी। जी हाँ। पहला सेगमेंट टीम बी जीती थी, और दूसरा ये- सेगमेंट जो है टीम ए जीत गई है। माशाल्लाह। माशाल्लाह। जी अब जो है हम बढ़ते हैं नाट की तरफ। तो नाट कौन पढ़ेगा? टीम बी आप में से कोई पढ़े, चलें। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु ताला मोहम्मद अला सय्यिदना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते, उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते, उनका मंगता हूँ जो मंगता
نگی گانے دیتے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. جی پیارے پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، آئیے بڑھتے ہیں کچھ کالس کی جانب. جی کالس پلے کریں. احمد بیٹھ گا. مبین بھائی میں آپ کو سوال کا جواب دوں گا، پہلے سنو بعد میں بولو. ماشاء اللہ. جی نیکسٹ کال. میرا نام احمد رضا ہے، مجھے نہ سونا دو. مرحبا مقدر پھر آج مسکرایا ہے، پھر مجھے مدینے میں شاہ نے بلایا ہے. سبحان اللہ. جی غفران بھائی. مدینے کا سفر ہے اور میں دیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں دیدہ جب بھی افسردہ قدم لرزیدہ چلا ہوئے مجرم کی طرح جانب طیبہ، چلا ہوئے مجرم کی طرح جانب طیبہ. شرمندہ شرمندہ بدن لرزیدہ لرزیدہ، شرمندہ شرمندہ بدن لرزیدہ لرزیدہ. کسی کے ہاتھ میں مجھ کو سہارا دے دیا ورنہ، کسی کے ہاتھ میں مجھ کو سہارا دے دیا ورنہ. کہاں میں اور کہاں یہ راستے پیچیدہ پیچیدہ، مدینے کا سفر ہے. بصارت کھو گئی بصیرت اب بھی باقی ہے، بصارت کھو گئی بصیرت اب بھی باقی ہے. مدینہ ہم نے دیکھا ہے مگر نہ دیدہ دیدہ، مدینہ ہم نے دیکھا ہے مگر نہ دیدہ دیدہ. مدینے کا سفر ہے اور میں دیدہ دیدہ. وہی ایک بار جس کو ناز تھا کل خوش مزاجی پر، فراق طیبہ میں رہتا اب رنجیدہ رنجیدہ. مدینے کا سفر ہے اور میں دیدہ دیدہ. جب بھی افسردہ افسردہ قدم لرزیدہ لرزیدہ. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. جی نیکسٹ کال. ماشاء اللہ. محمد طلحہ تعریف کر رہے ہیں. آج ہمارا سب نعت خانوں کو چیلنج ہے کہ کوئی ایسا شعر سنائے جس میں لفظ پارے دل آتا ہو.
जी नो पाराए रिल, पाराए रिल, अरे दिल। जी कौन सुनाएगा? हमारे जो अहमद भाई अब्दुल्ला भाई ने जो चैलेंज दिया है, चैलेंज को एक्सेप्ट भी करते हैं हम। इस्लाम फॉर किड्स जो प्रोग्राम्स को एक्सेप्ट करता है और जो हमारे नात ख़्वाह सुनाएंगे। जी कौन सुनाएगा? चलें, नहीं आता किसी को? सोच रहे एक मरतबा थोड़ा सा यार दुरूद पाक पढ़े, आ जाएगा। सबसे अच्छा वजीफा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी नहीं खुद को आता होगा जब भी तो दिया उन्होंने। चलें अहमद भाई और तला भाई, अगर आप हमें सुन रहे हैं तो आप जो है अगली कॉल में हमें इसको जो है एक शेर भी सुनाइएगा, ठीक है गुफरान भाई? ठीक है, चलें आपका पैगाम जो इनको पहुंच गया होगा। जी गुफरान भाई अगर आप सुने नात सुने, नात। चमक तुझसे पाते सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, चमक तुझसे पाते सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमकाते चमकाने वाले, बरसता लगी देख कर अपने रहमत, बरसता लगी देख कर अपने रहमत, बदो पर भी बरसा से बरसा वाले, बदो पर भी बरसा से बरसा वाले, मेरा दिल भी चमकाते चमकाने वाले, तू ज़िंदा है वल्ला, तू ज़िंदा है वल्ला, तू ज़िंदा है वल्ला, तू ज़िंदा है वल्ला, मेरे चश्मे आलम से छूट जा वाले, मेरे चश्मे आलम से छूट जा वाले, रज़ा नफ्स दुश्मन है दर में ना रज़ा नफ्स दुश्मन है दर में ना आना, काबा तुमने देखे गए चंचला वाले, काबा तुमने देखे गए चंचला वाले, मेरा दिल भी चमकाते चमकाने वाले, चमक तुझसे पाते सब पाने वाले। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जी तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, इसी के साथ ही हमारे प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स का इख्तिताम हुआ। अब जो है इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल कुछ नए एक्टिविटीज़ के साथ, नए बच्चों के साथ, नए नात खानों के साथ, और जो इंशाल्लाह कल हम जो है नया सबक भी सीखेंगे कारी साहब से। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हो जाओ बच्चों रेडी, खजाना आ गया, अच्छी प्यारी बातों का फिर जमाना आ गया, नदीम सीखे और दुनिया को सिखला।